हेलो दोस्तों, आज बात करते हैं मुआशरे में एक बर्बादी जो गिर्द है हमारे इस्लाम की जड़ों को खोखला और नौजवान को तबाह कर रही है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं सट्टे, आईपीएल बैट या फिर किसी भी प्रकार के ऑनलाइन जुए की। दोस्तों, आजकल अपने गिर्द नज़र उठाकर अगर हम देखें तो पाएंगे कि मुआशरे में नौजवान की 60 से 70% आबादी सट्टे या आईपीएल में मुलव्विस है। और मज़े की बात यह है कि कुछ के वालिदैन को भी पता है और उन्हें कोई गर्ज नहीं, और अगर नहीं पता है तो भी उन्हीं का फेलियर है। ये भी उन्हीं का फेलियर है, भी पता होना चाहिए अपनी औलाद के बारे में। मगर इससे इस्लाम और कौम को बड़ा नुकसान होने जा रहा है, जिसकी भरपाई आने वाली नस्लें भी शायद ना कर पाए। इन सब के जिंदा साइड इफेक्ट हमारे सामने हैं। वो अलग बात है कि हम तस्लीम करने को तैयार ही नहीं, हम किसी सूरत मानने को तैयार ही नहीं। अगर गौर करें तो पाएंगे जो सट्टा लगाते हैं और जो सट्टा लगवाते हैं, इन सब की औलाद पर गौर करो तो पता चलता है कि उनके बच्चे बर्बाद हैं, नाफरमान हैं। उनके बच्चे उनकी कोई इज्जत नहीं करते, कोई बात नहीं मानते, या फिर उन बच्चों में कोई ना कोई कमी पाई जाती है। और जो नौजवान सट्टा लगाते हैं उनको जब भी आप देखोगे परेशान ही मिलेंगे। अल्लाह की कसम, आप उनको बर्बाद व ख्वार ही पाओगे। अल्लाह का अजाब किसी न किसी शक्ल में उन पर आता ही है, और अगर नहीं आता है तो उनको सख्त हिसाब देने के लिए तैयार रहना चाहिए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो सट्टे या जुए में मुलव्विस है और वो मस्जिद में जाकर नमाज के लिए वजू करे तो वो खिंजीर यानी सूअर के खून से हाथ मुंह को धोया। फिर इबादत और नमाज की कबूलियत की बात तो छोड़ ही दो, उसका तो कोई जिक्र ही नहीं है। हजरत इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, क़यामत के दिन खिंजीर के खून से डूबे हुए होंगे उसके हाथ, जब मैदान महशर में पेश किया जाएगा। बताओ, क्या मुंह दिखाओगे अपने रब को? क्या पेश करोगे उसके हुजूर अपने आप को? यही हाथ गवाही देंगे कि मैं सट्टा लगाता था इन हाथों से। क्या बहाना बना पाओगे वहां, जबकि वो तो दिलों के राज जानता है। इमाम आला हजरत फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हराम कमाई को सबाब की नीयत से कहीं खर्च किया तो ये ऐसा है जैसे गंदे कपड़े को पेशाब से धुलना। जैसे किसी गंदे कपड़े को पेशाब से धुलना, इस उम्मीद पर कि वो पाक हो जाए। भला ऐसा हो सकता है क्या? इन लोगों की नमाज कबूल नहीं होती। जी हाँ, इनकी इबादतें काबिल कबूल नहीं, बल्कि इनका सदका, इनकी ज़कात और इनकी कुर्बानी कुछ भी काबिल कबूल नहीं। यहां तक बुजुर्गों ने लिखा है कि ऐसा पैसा नेक काम में खर्च किया तो उसका ईमान खतरे में पड़ सकता है। मतलब ऐसा पैसा आप नेक काम में खर्च ही नहीं कर सकते, वो और ज्यादा गुनाह का सबब बन सकता है। सट्टे के पैसे से जो लिबास खरीदा, अल्लाह उस पर लानत भेजता है। तुमने अपने बच्चों को पहनाया, अल्लाह उस पर लानत भेजता है। तुमने खाना खाया, वो हराम खाया। बच्चों को खिलाया, वो हराम खिलाया। तुमने अपने आप से अपनी नस्लें बर्बाद कर दी।
یہ اثر نسلوں تک چلنے والا ہے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایمان کی دولت مرنے سے پہلے چھین لی جائے، اور تو اور جس گھر کو خریدو ایسی دولت سے، اس میں تم رہو تب تک اللہ تم پر لعنت کرے گا، اور تمہارے مرنے کے بعد اس گھر میں کوئی بھی رہے، تمہاری قبر میں اس وقت تک لعنت ہوگی جب تک کہ اس گھر میں ایک اینٹ سلامت رہے گی۔ اس کی ایک اینٹ بھی سلامت رہے گی تب تک آپ کی قبر میں آپ پر لعنت ہوتی رہے گی۔ اللہ اکبر! سوچو کیا کما رہے ہو، یہاں بھی گناہ وہاں بھی عذاب۔ بڑا فخر کرتے ہیں نا سٹے کی دولت پر، امیری سمجھتے ہیں اس دولت میں۔ اللہ کی قسم، اس دولت سے بہتر فقیری ہے، اس دولت سے بہتر غریبی ہے۔ بہت خسارہ ہے، بہت بڑا خسارہ ہے اس دولت کو خرید کر ایک مسلمان کے لیے۔ مسلمان بڑے خسارے میں ہے، اللہ کی قسم اس دولت کو خرید کر مسلمان بڑے خسارے میں ہے۔ غیر مسلم کچھ بھی کرے وہ الگ مسئلہ ہے، لیکن اگر کسی مسلمان کو آپ دیکھیں گے ان سب چیزوں میں ملوث، اللہ کی قسم مرتے دم تک کسی نہ کسی دن وہ اس کا حساب چکائے گا۔ کافی حد تک تو اس دنیا میں ہی وہ حساب چکا کر جائے گا، وہ بھلے ہی کوئی بھی کسی بھی طریقے سے کسی بھی شکل میں چکائے، اولاد کی شکل میں چکائے، والدین کی شکل میں چکائے، بچیوں کے شکل میں چکائے، یا پھر کسی بھی پرکار سے چکائے، اس کو اس کا ازالہ کرنا ہی ہوگا۔ یہ بڑا خطرناک ہے کسی بھی مسلمان کے لیے۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہم سب کو توبہ کی توفیق دے۔ ہم سب کو چاہیے جو اس میں ملوث ہیں توبہ کریں اللہ سے، اور چھوڑ دیں اس غلاظت اور بے عزتی اور غلیظ زندگی کو، غلیظ حرکات کو۔ اللہ ہم سب کو اس گندگی سے نکلنے کی طاقت عطا فرمائے۔ اللہ ہمیں ان سب چیزوں سے بچنے کی طاقت عطا فرمائے۔ اللہ حلال رزق میسر کرے، حلال دولت میسر کرے، حرام سے بچائے۔ اللہ حلال دولتوں میں بے پناہ برکت عطا فرمائے، بے پناہ عروج عطا فرمائے، دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے۔ حلال کی سوچو گے اللہ پاک حلال کے سینکڑوں ذریعے آپ کو میسر فرما دے گا، اور حلال رزق میں بے پناہ سکون ہے۔ اللہ کی قسم مفلسی مقدر ہوئی بھی پھر بھی اتنا سکون پاؤ گے کہ جیسے کیا ہی مل گیا، دل میں عجیب سا قرار محسوس کرو گے۔ اللہ اپنی رحمت نازل کرے گا، بڑی بڑی بلاؤں سے محفوظ رہو گے اور نسلیں سنور جائیں گی۔ اللہ ہم سب کو ہدایت دے۔ دوستو ایک بات اور، اس چینل کی ارننگ صرف ضرورت مند بچوں کی شکشا سے ہے۔ آپ بھی اس میں اپنا یوگدان کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں، اور اپنے دوستوں عزیز و اقارب سے کرائیں۔ یہی آپ کا ڈونیشن ہوگا ہمارے لیے۔ شکریہ، شکریہ۔